अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं असगर हयात। नाज़रीन, आज 3 बड़ी डेवलपमेंट्स हुई, लेकिन उससे भी अहम कुछ दो और मजीद खबरें हैं। 3 बड़ी डेवलपमेंट्स ये हुई कि सुप्रीम कोर्ट के जज मुज़ाहिर अली अकबर नकवी ने इस्तीफ़ा दिया, और उसके अलावा परवेज़ मुशर्रफ के हवाले से सुप्रीम कोर्ट का जो है वो फैसला, परवेज़ मुशर्रफ के एमरजेंसी के हवाले से उन्होंने जो इक़दाम किए थे उस हवाले से जो फैसला है सुप्रीम कोर्ट का वो आया। उसके अलावा पेशावर हाई कोर्ट का फैसला आया जिसमें बल्ले का निशान जो है वो वापस दे दिया गया। लेकिन इससे अलावा दो अहम तरीन खबरें मजीद हैं। एक फैजाबाद धरना केस के हवाले से है कि फैजाबाद धरना केस में ऐसी पेशरफ हुई है कि यूं लग रहा है कि ना सिर्फ साबिक डीजी आईएसआई जनरल फैज हमीद के खिलाफ कार्रवाई हो सकती है, बल्कि कुछ और हाजिर सरबस लोग उस वक्त जो मौजूद थे उनके खिलाफ भी कार्रवाई का मामला शुरू हो सकता है। और उसके साथ जो अरशद शरीफ शहीद हैं, इमरान रियाज हैं, समी इब्राहिम से मुतालिक भी एक खबर है। सबसे पहले मुज़ाहिर अली अकबर नकवी के इस्तीफे की बात करते हैं। मुज़ाहिर अली अकबर नकवी ने आज अपने ओहदे का इस्तीफा दे दिया। उन्होंने अपनी मराद जो पर्क्स एंड प्रिविलेजेस हैं वो बचा ली, लेकिन अपनी इज्जत जो है वो बचा ना सके। और कैसा अजीब अजीब निज़ाम है कि लूटो और भाग जाओ, करप्शन के संगीन इल्ज़ामात हैं, लेकिन इस्तीफा दे दिया। और सवाल ये है कि क्लीन चिट क्या उनको मिलेगी इस इस्तीफे के बाद? सुप्रीम जुडिशल काउंसिल क्या कार्रवाई आगे बढ़ाएगी या कार्रवाई रोक देगी? क्योंकि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में उनके खिलाफ संगीन जो शिकायत थी, जो करप्शन की शिकायत थी, उन पर उनके खिलाफ जो है वो कार्रवाई चल रही थी। और एक और इम्पोर्टेंट चीज़ है, अहम तरीन पहलू इस तमाम मामले का, कि जस्टिस एजाजुल एहसन मुअज़्ज़ज़ जज हैं सुप्रीम कोर्ट के, सीनियर जज हैं, उन्होंने इख्तलाफी नोट जो जस्टिस मुज़ाहिर अली नकवी को जो शोकास नोटिस जारी किया गया उस पर इख्तलाफी नोट लिखा। तो अब उस इख्तलाफी नोट का क्या बनेगा? और क्या जो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल है वो इस मामले को अभी देखेगी या इस्तीफा देने के बाद ख़त्म है? और ये हमारे मुल्क के निज़ाम के हवाले से क्वेश्चन मार्क है। और जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी ने इस्तीफा दिया, लेकिन अगर वो साफ सुथरे होते तो वो शायद इस्तीफा ना देते, डटकर मुकाबला करते। जस्टिस काजी फायज ईसा जो है वो, उनके खिलाफ भी सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में कार्रवाई शुरू की गई थी, उनके खिलाफ भी संगीन इल्जामात थे, उनके खिलाफ उस वक्त की हुकूमत थी, उनके खिलाफ उस वक्त के चीफ जस्टिस थे, उनके खिलाफ उस वक्त की स्टैब्लिशमेंट थी, लेकिन वो डट कर खड़े रहे और आज इस मुल्क के चीफ जस्टिस हैं। ये तमाम जो है। और एक और मामला इसमें कि फवाद चौधरी, उनको भी दाद देना पड़ेगी। ना वो ट्रक वाली बात का जिक्र करते अपने भाई के साथ, ना वो ऑडियो लीक होती, ना जस्टिस मुज़ाहिर अली नकवी जो है वो हाईलाइट होते, ना उनके खिलाफ जो शिकायत होती, तो उनको भी इस चीज़ का क्रेडिट जाता है। जो परवेज़ मुशर्रफ की सजाए मौत है, क्योंकि फैजाबाद धरने से मुतालिक और आगे आपको जो अरशद शरीफ से मुतालिक खबरें आपको सुनानी है, लेकिन तेजी तेजी से मैं आपको बताऊं कि जो परवेज़ मुशर्रफ के हवाले से जो सुप्रीम कोर्ट का आज फैसला आया है, खुसूसी अदालत का फैसला लाहौर हाई कोर्ट ने कलअदम करार दिया था, लेकिन आज सुप्रीम कोर्ट ने उस फैसले को दुरुस्त करार दिया है। और खुसूसी अदालत जो है वो सेठ वकार, जस्टिस सेठ वकार की जो सरबराही में जो बेंच था, उन्होंने ये फैसला जो है वो दिया था। और उन्होंने इस फैसले में ये कहा था कि जो जनरल परवेज मुशर्रफ है उनकी इमरजेंसी गैर कानूनी है और उन्होंने आइन को तोड़ा है। और उन्होंने ये कहा था कि परवेज मुशर्रफ अगर जिंदा मिल जाए तो उनको सजाए मौत दी जाए, अगर मुर्दा हालत में भी मिले तो उनकी लाश जो है वो डी चौक पर लटकाई जाए। अब ये इस फैसले को सुप्रीम कोर्ट ने दुरुस्त करार दे दिया है, यानी कि इस मुल्क में अब इमरजेंसी का कोई रास्ता नहीं है। अब इमरजेंसी इस मुल्क में चैप्टर इज क्लोज। यानी कुछ लोग कह रहे थे कि इलेक्शन जो है वो मजीद आगे हो जाए और अगर कोई मामला बनता है सुप्रीम कोर्ट के साथ, तो कुछ लोगों की ख्वाहिश थी कि इस तरह की कोई इमरजेंसी लग जाए, इदारे आपस में टकरा जाएं। आज सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला है उसमें ये चैप्टर जो है वो क्लोज कर दिया गया है। अब तीसरे मामले पर आते हैं। जो बल्ले का निशान जो है वो तहरीक इंसाफ को वापस मिला है। तो पेशावर हाई कोर्ट से बड़ा फैसला आज तहरीक इंसाफ को मिला और क्लियर कट ये कहा गया है कि तहरीक इंसाफ को बल्ले का निशान दिया जाए। कुछ लोग कह रहे थे कि
کیونکہ الیکشن کمیشن نے نشان اپنے پاس ہولڈ کیا ہوا ہے، کسی پارٹی کو دیا نہیں، اور پی ٹی آئی کو یہ کہا تھا کہ الیکشن کرا دیں اور درست الیکشن کرائیں، اور پی ٹی آئی نے درست الیکشن نہیں کرایا، تو جو پشاور ہائی کورٹ کے فیصلے کا مطلب یہ ہوگا کہ نشان ابھی تک الیکشن کمیشن کے پاس ہی ہولڈ ہے، لیکن یہ بات نہیں ہے، کلیئر کٹ پشاور ہائی کورٹ نے کہہ دیا ہے۔ اور پشاور ہائی کورٹ کا جو فیصلہ ہے اس کے بعد جو ہے وہ بلے کے نشان کی ایک چھیڑی بن گئی ہے، اور یوں لگتا ہے کہ بلے کے نشان کا معاملہ نہیں ہے، بلکہ کبھی خوشی کبھی غم فلم کا کوئی جو ٹریلر ہے وہ چل رہا ہے، اور اس میں سب سے زیادہ جو معاملہ ہے وہ بریسٹر گوہر کا ہے۔ کتنے قسمت کے دنی ہیں جو بریسٹر گوہر ہیں، وہ عثمان بزدار کے بعد جو ہے اگر کہا جائے کہ بہت زیادہ قسمتوں کا ساتھ دے رہی ہے، ایک مرتبہ پھر جو ہے وہ چیئرمین پی ٹی آئی کے عہدے پر بریسٹر گوہر جو ہے وہ بحال ہو گئے ہیں۔ تو کچھ لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ کیونکہ معاملہ سپریم کورٹ میں جائے گا، اور اکبر اس بابر بھی ہیں جو ہیں وہ بھی سپریم کورٹ میں جانے کا اعلان کیا ہے، تو کچھ لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ اگر سپریم کورٹ بلے کا نشان واپس نہیں لیتی پی ٹی آئی سے، تو کرونا وائرس کا جو نیا ویریئنٹ ہے وہ ملک میں تیزی سے پھیلنا شروع ہو جائے گا۔ اس پہ کیا ہوتا ہے آگے جا کے دیکھیں گے، لیکن ابھی تک جو تبصرے جو کیا سرائیاں ہیں کی جا رہی ہیں وہ یہ کی جا رہی ہیں۔ اب آتے ہیں اس معاملے کی طرف۔ فیض آباد دھرنا کمیشن کی جو کارروائی ہے وہ جاری ہے، اور اس میں جنرل ریٹائرڈ فیض حمید نے بھی اپنا جواب جمع کروایا ہے، سیکرٹری داخلہ نے بھی اپنا جواب جمع کروایا ہے، اور جو مختلف اس میں سابق وزیر اعظم ہیں انہوں نے بھی اپنے جوابات جو ہے وہ جمع کروائے ہیں، شاید حقان عباسی پیش ہوئے ہیں۔ تو آج جو سیکرٹری دفاع ہیں حمود السمان، لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ حمود السمان، انہوں نے تینوں سروسز چیف جو ہیں ان کو خط لکھا ہے، اور انہوں نے خط میں یہ لکھا ہے کہ فیض آباد دھرنا کے حوالے سے جو ایئر چیف کو بھی انہوں نے لکھا ہے، نیول چیف کو بھی لکھا ہے، اور آرمی چیف کو بھی لکھا ہے، انہوں نے یہ کہا ہے کہ اگر جو افسران ہیں اس وقت کے افسران ہیں ان کے کردار کا جائزہ لیا جائے، اور ان کے کردار کے حوالے سے دیکھا جائے کہ ان کا کیا کردار تھا اس دھرنے میں، اور ان کے خلاف کارروائی کی جائے۔ یہ سیکرٹری دفاع کی جانب سے تینوں سروسز چیف کو لکھ دیا گیا ہے، یعنی کہ اس پہ انٹیلیجنس کے جو چیف ہیں جنرل ریٹائرڈ فیض حمید، ان پر بھی یہ الزام لگتا ہے، اور باقی بھی اگر کچھ لوگ حاضر سروس بھی ہیں تو اس حوالے سے یہ خط لکھ دیا گیا ہے۔ لیکن کیونکہ سیکرٹری دفاع نے جواب بھی اس کمیشن کو جمع کروا دیا ہے، تو اس خط کی روشنی میں کیا کارروائی کرتے ہیں، کیا تینوں چیف جو ہیں وہ نشاندہی کریں گے لوگوں کی، اور کیا کارروائی ہوگی، یہ تو آنے والا وقت بتائے گا، لیکن یہ ایک سٹیپ جو ہے وہ لے لیا گیا ہے۔ اب آتے ہیں آخری جو مدعا ہری معاملہ ارشد شریف کے کیس کے حوالے سے۔ ناظرین، ارشد شریف جب پاکستان میں تھے اور ان کے حوالے سے مختلف جو مقدمات ہیں ان پر بنائے گئے، پھر وہ بیرون ملک چلے گئے، تو ان مقدمات کے حوالے سے سماعت جو ہے وہ کل اسلام آباد ہائی کورٹ میں مقرر کی گئی ہے۔ حیدرآباد میں ایک کیس ہے، اس میں ضمانت کے حوالے سے ان کی درخواست ہے، اور اس کے علاوہ جو کیسز ان پہ بنے تھے ان کی تفصیلات جو ہے جمع کروانے کے حوالے سے سماعت کل اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہوگی۔ اس کے علاوہ جو صحافی ہیں، ویلاگر ہیں، عمران ریاض خان جو لاپتہ بھی رہے، ان کے خلاف جو کیسز ہیں ان کی تفصیلات کے حوالے سے بھی سماعت جو ہے وہ کل اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہوگی، جبکہ سمیع ابراہیم کی درخواستوں پر بھی سماعت جو ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں کل سماعت کے لیے مقرر کر دی گئی ہے۔ تو یہ تھی آج کی اپڈیٹ۔ کل مزید جو اپڈیٹس ہیں ان کے ساتھ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔